हाइबरनेशन एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए दुनिया के तकरीबन 2000 मुख्तलिफ जानदार मौसम की सख्तियों, खुराक की कमी और मौत के खौफ से बचने के लिए लंबी तान कर सो जाते हैं। इनके खुलियों में मौजूद जीन इस तरह के खौफो खतरात से आगाह हो जाते हैं और इन पर एक बहुत लंबी नींद तान देते हैं जिसे हाइबरनेशन कहते हैं। इस अमल के दौरान दिल की धड़कन 95% तक आहिस्ता हो जाती है, सांस सेकंडों की बजाय मिनटों में चली जाती है, जिस्म का दर्जा हरारत कम होकर ठंडा हो जाता है और जानदार अपने जिस्म की ग़िज़ाई तवानाई पूरा करने का बड़ा हिस्सा जिस्म में मौजूद चर्बी और मसल से हासिल करता है। खुराक या चर्बी से तवानाई हासिल करने के इस अमल को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। इस तरह कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि हाइबरनेशन के दौरान किसी जिंदा चीज़ का मेटाबॉलिज्म इंतहाई सुस्त हो जाता है। हाइबरनेशन करने वाले जानवरों में कई चूहे, चमगादड़, गिलहरी, लंगूरों की कई नस्लें, कुछ परिंदे, सांप, कीड़े और कई रीछ शामिल हैं। हाइबरनेशन वाले जानवर जी भर के खाते हैं ताकि मोटे होकर अंदर चर्बी बना लें जो हाइबरनेशन में तवानाई दे सके। हाइबरनेशन से कुछ महीनों बाद बाहर आने पर जानवरों को जोर की भूख लगती है और उनका पहला काम शिकार तलाश करना होता है। आम तौर पर हाइबरनेशन सर्दियों से बचने के लिए होती है। इस मौसम में शिकार भी कम होता है। आज तक सबसे लंबी हाइबरनेशन एक चमगादड़ की है जो 344 दिन यानी तकरीबन 1 साल तक बिना खाए पिए सोई रही। साइंस ये भी साबित करती है कि टेलोमेरेस जो कि डीएनए के टुकड़े हैं और सेल के क्रोमोसोम्स के किनारों पर होते हैं, वो सेल की हर तकसीम के वक़्त कम होते जाते हैं। इनकी तादाद को लेबॉर्ट्री में टेस्ट करके किसी जानदार की बाकी मांदा जिंदगी का अंदाज़ा लगाया जाता है, लेकिन हाइबरनेशन के दौरान इनको इंतहाई सुस्त रफ्तार से कम होते दिखाया गया है। आसान लफ्ज़ों में कहें तो हाइबरनेशन के दौरान जानवर की उम्र बढ़ना तकरीबन रुक जाती है। हॉलीवुड की एक फ़िल्म जिसका नाम दी पैसेंजर है, फिल्म की स्टोरी का मुख्तसर थीम ये है कि 5000 लोगों और 258 स्पेस शिप के मजदूरों पर मुश्तमिल एक गिरोह एक नए सियारे होमस्टेड 2 पर जा रहा है। सियारा चूँकि ज़मीन से 120 नूरी साल पर वाक़या है, इसलिए इंसान का अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में जिसमें वो बमुश्किल 70 से 80 साल तबई उम्र पाता है, जाना मुश्किल है। इसके लिए साइंसदान ऐसे ताबूत तैयार करते हैं जिसमें हर शख्स को हाइब्रेट कर दिया जाता है ताकि इसकी उम्र इंतहा दर्जे की आहिस्ता हो जाए और 120 साल का अरसा गुजर जाए और वो नए सियारे पर एक नई जिंदगी के साथ उतरें। लेकिन इनमें से एक शख्स किसी खराबी की वजह से जाग जाता है और इसे पता चलता है अभी नए सियारे पर पहुंचने के लिए 80 साल मजीद पड़े हुए हैं। यहाँ से फिल्म इसके दोबारा हाइबरनेट होने की जद्दोजहद पर शुरू होती है। अब ज़रा कुरान की सूरत कहफ के इन चंद जुमलों पर गौर करें तो हमने गार में कई सालों तक इनके कानों पर नींद का पर्दा डाले रखा और जब सूरज निकले तो तुम देखो कि वो इनकी गार के दाहिनी तरफ सिमट जाए और जब गरूब हो तो बाएं तरफ उतर जाए और वो इसके मैदान में थे। ये खुदा की निशानियों में से हैं और तुम्हारे ख्याल में वो जाग रहे हैं हालांकि वो सो रहे हैं। और हम इनको दाएं और बाएं करवट बदलाते थे और इनका कुत्ता चौखट पर दोनों हाथ फैलाए हुए था। अगर तुम इनको जांग कर देखते तो पीठ फेर के भाग जाते और दहशत में आ जाते। और इस तरह हमने इन्हें उठाया ताकि आपस में एक दूसरे से दरियाफ्त करें। एक कहने वाले ने कहा, तुम यहाँ कितनी मुद्दत रहे? उन्होंने कहा, 1 दिन या इससे भी कम। उन्होंने कहा, जितनी मुद्दत तुम रहे हो तुम्हारा परवरदिगार ही इसको खूब जानता है। तो अपने में से किसी को ये रुपया देकर शहर भेजो, वो देखे नफीस तवानाई से भरपूर खाना कौन सा है तो वो इसमें से खाना ले आए और आहिस्ता आहिस्ता आए जाए और तुम्हारा हाल किसी को ना बताए।
سائنس کہتی ہے کہ ہائبرنیشن کے دوران کئی جانداروں کے جسم کے کئی حصے آرگنز کام کرنا بند کر دیتے ہیں۔ چاہے باہر کا درجہ حرارت جیسا بھی ہو، دنیا کی زیادہ تر غاروں کا درجہ حرارت سارا سال مستقر رہتا ہے۔ اصحاب کہف کا پہلا قدم غار تھا، اس کے بعد سو جانا۔ قرآن کا یہ کہنا ہے کہ ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈال دیا۔ دراصل ہمارے اندرونی کان کے حصے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے جو ایک غیر معمولی آواز پر چونک کر دماغ کو سگنل بھیجتا ہے اور دماغ ہمیں جگا دیتا ہے، لیکن اصحاب کے معاملے میں وہ حصہ مکمل رک چکا تھا۔ اگر سورج کی روشنی غار میں پڑتی تو غار کا درجہ حرارت بڑھتا جو اصحاب کو جگا سکتا تھا۔ دوسرا، سورج کی تیز شعاعیں جلد پر پڑنے سے جسم میں فری ریڈیکل مالیکیول بڑھتے ہیں جو انسان کی عمر بڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن قرآن کا یہ کہنا کہ طلوع و غروب کے وقت سورج غار کے سامنے نہ ہوا، کہانی کو بڑے دلچسپ مرحلے میں لے جا رہا ہے، یعنی غار سارا عرصہ ٹھنڈی رہی۔ سائنس مانتی ہے کہ سویا ہوا شخص اگر زیادہ دیر تک کروٹ نہ بدلے تو خون کا بہاؤ رکنے اور پریشر کی وجہ سے جسم پر بڑے بڑے زخموں کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے، جسے پریشر السر کہتے ہیں۔ لیکن قرآن کہتا کہ اصحاب کی کروٹ باقاعدہ بدلائی جاتی رہی، چنانچہ وہ اس بیماری سے محفوظ رہے۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر آنکھیں زیادہ دیر تک بند رہیں تو آنکھوں کے نرو آپٹے کو نقصان پہنچا کر اندھا کر سکتی ہیں۔ اگر زیادہ دیر تک مستقل کھلی رہیں تو کارنیا کو نقصان پہنچائیں گی، یعنی زیادہ دیر تک آنکھیں کھلی رکھنے یا بند رکھنے سے نقصان ہے۔ کوما کے اکثر مریض اگر لوٹ آئیں تو آنکھوں کی بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب ذرا سی بات ہے کہ اتنا لمبا عرصہ سونے کے لیے آنکھوں کا باقاعدہ وقفے سے جھپکتے رہنا ضروری ہے تاکہ نظر ضائع ہونے سے بچ جائے۔ قرآن کہتا ہے تو تم انہیں دیکھو تو سمجھو کہ وہ جاگ رہے ہیں، مطلب آنکھیں جھپک رہی ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور مارے دہشت کے پیٹ پھیر کے بھاگ جاؤ۔ ظاہر ہے آپ کسی کو ایسے سوئے دیکھیں جو آواز بھی نہ سن رہا ہو اور آنکھیں جھپک رہا ہو، آپ بھی بھاگیں گے۔ سائنس کہتی ہے ہائبرنیشن میں ایک جاندار اپنے جسم کی انرجی کا بڑا حصہ استعمال کر لیتا ہے اور باہر آتے ساتھ ہی وہ شکار شروع کرتا ہے۔ قرآن کہتا ہے جیسے ہی وہ اٹھے ایک نے کہا بازار سے بہترین کھانا لے کر آؤ۔ ان سب نکات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ اصحاب کہف ہیومن ہائبرنیشن کی وہ ٹیکنالوجی حاصل کر چکے تھے جو فلم میسنجر میں دکھائی گئی ہے۔ اب یہ کیسے ممکن ہوا؟ کیا انہوں نے کوئی پھل یا جڑی بوٹی کھائی یا کسی ایسے جانور سے کوئی چیز ان کے جسم میں منتقل ہوئی جو غار میں ہائبرنیٹ کر رہا تھا؟ اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن قرآن کی سورت کے ان چند جملوں کو پرکھنے کے لیے میں ناسا اور ان دوسرے اداروں کو دعوت دیتا ہوں جو ہائبرنیشن کو خلا میں جانے کے لیے اور کئی مریضوں کو علاج کے لیے استعمال کرنے پر تحقیق کر رہے ہیں کہ آئیں غور کریں اور دیکھیں ایسی کیا وجہ ہے کہ اصحاب کہف اتنا لمبا عرصہ سو پائے۔ اگر 300 شمسی سال کو گوگل میں لکھ کر قمری سال میں تبدیل کریں تو 309 سال بنتے ہیں، قرآن کہتا ہے، اور اصحاب کہف اپنی غار میں 309 سال رہے۔ سبحان اللہ، کیا اعداد و شمار اور حکمت ہے میرے رب کی۔ یہ چند جوان تھے، باقی پوری سلطنت گمراہ اور بادشاہ ظالم تھا جو انہیں پتھر مار مار کر مارنا چاہتے تھے۔ لیکن جب ان جوانوں نے رب پہ بھروسہ کیا تو اس نے ان کے لیے راہ نکالی اور ہمارے لیے اس میں ایک سبق چھوڑ دیا۔ ترکی کے شہر ٹوسس میں ایک غار موجود ہے جسے اصحاب کہف کی غار مانا جاتا ہے۔ اصحاب کہف کا واقعہ عیسائی مذہبی کتابوں اور رومی تاریخ میں بھی دی 7 سلیپرز کے نام سے موجود ہے، لیکن جو قرآن نے بالکل سائنس کے موافق بیان کیا، ایسا بیان کسی اور کتاب میں نہیں ملتا۔